अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। दुआ ज़हरा केस के हवाले से आपको अपडेट करना है इस वीडियो में। ख़ास तौर पर हमने इस केस को लेकर हर असूल जो थे उनकी हमने पासदारी की है और कोशिश की है कि ईमानदारी के साथ सहाफ़त की जाए और जो जो फैक्ट्स हैं वो ना सिर्फ देखने वाले बल्कि जो समझने वाले, जो सुनने वाले या जो पाकिस्तान के कवानीन से जो वो लोग नाला होते हैं उनके सामने भी असल हक़ाइक़ सामने आ जाए कि बुनियादी तौर पर खामियाँ क्या हैं। हमने वो सारे असूल जो है उनकी पासदारी करने की कोशिश की और आप तक फैक्ट्स पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह जब तक ये केस का या इस तरह का मसला हल नहीं होगा तब तक इसी तरह रिपोर्ट करते रहेंगे। इस चीज़ से कतई नज़र कि अदालत क्या कहेगी, पुलिस क्या कहेगी, प्रोसिक्यूशन क्या कहेगी और जिस को जो हम जहाँ समझते हैं खामी है उसके हवाले से हम ज़रूर बात करते हैं, किसी की तजलील नहीं करते। मैंने एक दफ़ा कोशिश की थी, जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे उसकी मैंने मादरत जाके की, लेकिन हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक या जहाँ जहाँ में खामी या कमी कोताही किसी की भी थी वो नजर आई, हमने वो रिपोर्ट की और इंशाल्लाह रिपोर्ट भी करेंगे। किसी से डरने वाली बात भी नहीं है, लेकिन हम किसी मजलूम की तजलील नहीं करेंगे और ना ही कभी करने की कोशिश करेंगे और ना ही की है और आइंदा भी यही कोशिश होगी कि किसी मजलूम की तजलील ना करें। और खासतौर पर जिस तरह इस केस को लेकर मेहदी अली काज़मी साहब के साथ जो किया गया है ये हमारे दोस्तों को नहीं करना चाहिए था, लेकिन बस अल्लाह ताला हिदायत दे, अब यही कुछ कह सकते हैं। लेकिन आज कमरा अदालत में बुनियादी तौर पर हुआ क्या, जिब्रान नासिर साहब ने अपने दलाइल में क्या ऐसा रखा जिसमें अदालत उनके जो दलाइल थे उससे मुत्तफिक हुई। प्रोसिक्यूशन ने खास तौर पर आज जो है हैरान कुन तौर पर उन्होंने भी तामुन किया, साथ दिया और वो सारे जो फैक्ट्स से उसमें जो है वो जो जिब्रान नासिर के दलाइल है उनसे इत्तफाक किया गया और अदालत ने बड़ा हुक्मनामा जारी किया। इसी चीज़ के लिए 2 महीने से मुसलसल कोशिश की जा रही थी और आज अल्लाह ताला के फजल करम से वो सारी चीज़ें हो गई हैं। चूँकि इस केस से हमें वैसे हर लिहाज से लगाव है, इस केस से यानी कि हमने हर वो लिमिट और हर वो चीज़ की है जो हमें पाकिस्तान के माशरे के लिए, बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की सहाफत के लिए जो जो करना चाहिए था हमने वो किया है। अब मैं चूँकि कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो थोड़ी लंबी ना हो जाए, लेकिन मैं खुद जब ये फैसला आया तो जज्बाती हो गया था। मेहदी अली काज़मी साहब, ताहिर साहब, जब बहुत सारे लोग इस चीज़ से गवाह हैं, बल्कि जिब्रान नासिर भी, कि मुझसे बात नहीं हो पा रही थी कि जिस तरह हमने नेक नीति के साथ इस केस को आगे बढ़ाया और सपोर्ट किया, तो मेरी कोशिश ये थी कि मुझे खुशी हुई और मैं खुद जज्बाती हो गया था, रो गया था ये जब फैसला आया अदालत का। बहरहाल हम भी खड़े रहे, तकरीबन 1.5 घंटा तवील तरीन दलाइल हुए और जिस तरह बड़े और हाई प्रोफाइल केस में अदालत सुनती है मुद्दई के या प्रोसिक्यूशन या जो भी फरीकैन होते हैं उनके दलाइल, अदालत ने इसी तरह जो है वो यानी कि बगैर ब्रेक के, बगैर वक्फे के अदालत ने सारे दलाइल सुने। समाअत हुई। सबसे पहले जिब्रान नासिर साहब को मौका दिया गया, पूरी तैयारी के साथ आए थे और मुख्तलिफ जो अदालतों के फैसले थे उनके साइटेशन लेके आए थे, पाकिस्तान के बाहर के कवानीन के और मुख्तलिफ अदालतों की जो फैसले थे नज़ीर के तौर पर वो भी जो वो सामने लाए हुए थे। जिब्रान नासिर पेश हुए, तफ्तीशी अफसर पेश हुए और जब जिब्रान नासिर ने दलाइल में कहा कि इस केस का जो चलान है उसका जो पूरा इन्हिसार है वो सिर्फ और सिर्फ 2 बातों पर है और 2 बातों को उन्होंने खुलकर बयान किया अदालत में। जो करना चाहिए था पूरा मैं माहौल बताऊंगा अदालत में क्या कुछ होता रहा वो सारा उन्होंने खुल के बयान किया। जिब्रान नासिर, चूंकि मैं ई पॉइंट लिखे मैं 1.5 घंटे की समाप्ति ज़ाहिर है वो एक वर्ड टू वर्ड चीज़ याद नहीं होती, तो हमने जो न्यूज़ टीवी चैनल्स पे चलाई और इसी तरह हमने जो है वो लिखी हुई है, तो इसलिए मैं आपको वर्ड टू वर्ड पढ़ के बता रहा हूँ। थोड़ा सा टाइम ज़ाहिर हो रहा है, उसके लिए मैं मदद खा हूँ। जिब्रान नासिर ने अपने दलाइल में कहा कि चलान का इन्हिसार इस बात पर है कि बच्ची की उम्र 17 साल है, जबकि दूसरी बात का इन्हिसार दुआ ज़हरा का जो है वो बयान है। सुप्रीम कोर्ट में हमने कहा था कि बच्ची को शेल्टर होम भेजा जाए और मेडिकल बोर्ड जो है तश्कील दिया जाए। जिब्रान नासिर ने अदालत को सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्मनामा था वो पढ़कर सुनाया और जिब्रान नासिर ने कहा कि हमने कल उम्र के तयन के लिए जो सेक्रेटरी है उस हवाले से हमने सेक्रेटरी सेहत को जो वो दरख्वास्त भी दी। सुप्रीम कोर्ट हमें ये कह दिया था कि उम्र के तयन से मुतालिक जो सिंध हाई कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन थी वो रुकावट नहीं होगी। जिब्रान नासिर ने दलाइल में मजीद कहा कि 2000 की जो उम्र के तयन उम्र जो 17 साल करार देकर मुकदमे का जो चालान है पुलिस ने वो C क्लास पेश किया। उम्र के तयन से मुतालिक मेडिकल बोर्ड जो वो तश्कील दिए बगैर केस का C क्लास चालान मंजूर कर लिया जाता है, तो उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का क्या होगा, ये उन्होंने सवालात उठाए। जिब्रान नासिर ने आगे जो है कहा कि मुलज़िम ज़हीर का पुलिस को दिया गया जो बयान है वो मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। उन्होंने पढ़ के सुनाया और उसमें जो जो तफरीक थी यानी कि जो जो खामियां थी वो सारी अदालत के सामने आ गई खुल के। यही वजह थी, मैं समझ रहा था कि पुलिस और प्रोसिक्यूशन चाह रही थी
कि पुलिस फाइल जो है वो ना मुद्दई के हाथ लगे और ना ही जो है वो वकील के पास जाए, क्योंकि जो खामियां हैं वो खामियां खुलकर सामने आएंगी। तो अब खामियां जब खुल के सामने आई तो फिर अदालत ने, आपने देखा कि किस तरह का फैसला जारी किया। जिब्रान नासिर ने अदालत को बताया कि मुलजिम जहीर ने पुलिस को दिए गए बयान में कहा कि मेरी उम्र जो मेरी 3 साल से दुआ जहरा से दोस्ती थी। मुलजिम जहीर का कहना है कि 17 अप्रैल को दुआ जहरा लाहौर आई और टैक्सी का किराया 22,000 रुपये अदा किया और जुडिशल मजिस्ट्रेट लाहौर ने फ्री विल सर्टिफिकेट जारी किया, जिसके पास दुआ जहरा का बयान जो है वो रिकॉर्ड किया गया। उसके बाद फिर जिब्रान नासिर आगे चलकर बताते हैं कि जो केस के तफ्तीशी अफसर हैं उन्होंने जो है वो इसी तरह बगैर चीज़ों का जायज़ा लिए जो है वो चलान जो है वो पेश किया और हकायक को ये तफ्तीश करने की कोशिश नहीं की। जिब्रान नासिर आगे अदालत ने जिब्रान नासिर से पूछा कि आपने दुआ जहरा के बयान को चैलेंज जो है वो क्यों नहीं किया, तो उस पर जिब्रान नासिर ने बताया कि पुलिस फाइल मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट में दूसरी दरखास्त दायर की गई थी। जुडिशल मजिस्ट्रेट लाहौर के बारे में भी लिखा था। उन्होंने कहा कि दुआ जहरा के 2 बयानात रिकॉर्ड किए गए। लाहौर में मजिस्ट्रेट के पास दुआ जहरा से एक जाली दरखास्त लगाई और वालिद और कजन के खिलाफ जो है वो लगवाई गई। उसमें बार बार उन्होंने क्रिमिनल माइंड के हवाले से तज़किरा किया कि लड़की को खुद पता नहीं है कि उसने क्या करना है, यानी कि उसको खुद एक चीज का इल्म है कि वालिद कराची में वहां है नहीं। उसको जिस तरह कहा गया उसी तरह उसने बयान दे दिया कि मेरे कजन और उसके बाद फिर मेरे वालिद आए थे और उन्होंने ज़हीर और मुझ पे तशद्दुद किया और आगे जान से मारने की धमकियां दी और कह के चले गए और इस तरह के बयान जो है वो सामने आए। उसमें दुआ जहरा के बयान का जो है उन्होंने दुआ जहरा का जो बयान था वो पढ़कर सुनाया। उसमें दरखास्त में कहा गया कि वालिद और कजन ने मुझे और मेरे शोहर को डराया धमकाया और उसके बाद उन्होंने क्या कहना था कि दुआ जहरा ने जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने वालिद और कजन के बारे में जो है वो कुछ नहीं कहा था। यानी कि 2 बयान हुए, एक बयान में कहा कि मुझे मारा और दूसरे बयान में कहा कि मुझे नहीं मारा या उसका तज़किरा ही नहीं किया। उसके बाद हाई कोर्ट में भी उसने जो दुआ जहरा के जो वालिद और कजन के मुतालिक उसने कोई बात नहीं की। जिब्रान नासिर ने अदालत को कहा कि पुलिस की निगरानी में लाहौर से लाया गया और बयान रिकॉर्ड कराया गया, आजादाना तौर पर बयान कैसे ये हो सकता है। उम्र के तयन के हवाले से मेडिकल बोर्ड जो है तश्कील दिया जाए और तफ्तीशी अफसर को पाबंद किया जाए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद किया जाए। जिब्रान नासिर से अदालत ने पूछा कि उम्र के तयन से मुतालिक मामला जो है वो क्यों जरूरी है, जिस पर उन्होंने अदालत को बताया कि उम्र के तयन से मुतालिक आला अदालतों के फैसले मौजूद हैं। 16 साल बच्चा अगर अपनी मर्जी से भी किसी के साथ जाता है तो वो अगवा तस्वुर होगा और नादरा रिकॉर्ड के मुताबिक दुआ जहरा जो है वो गई, उसके दुआ जहरा की जो उम्र है वो उस वक्त जो है वो जब वो गई थी 13 साल 11 माह थी, 13 साल 11 माह और कुछ दिन थी। और उसके बाद फिर उन्होंने बताया कि मुलजिम ज़हीर को जो है वो इसमें पुलिस ने बचाया, यानी कि उसको शेल्टर दिया। उसके बारे में मजीद जो है तहकीकात जो होनी थी वो तहकीकात नहीं की, तहकीकात बनती है इसलिए तहकीकात का हुक्म दिया जाए। अदालत में जिब्रान नासिर ने यह भी रखा कि तफ्तीशी अफसर चाहता है कि बच्ची जो 17 साल की है 17 साल की हो जाए और मुलजिम पर जो है किसी किस्म की आंच ना आए। और अदालत ने रिमार्क्स दिए कि मेरी समझ बूझ के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट का जो फैसला है उम्र के तयन से मुतालिक उसको कलअदम करार दे दिया है। ये जज साहब ने जो आफ्ताब अहमद बुग्गियो साहब है उन्होंने अपने रिमार्क्स में कहा। बहुत सारे लोग तो शादियाने बजा रहे थे, बड़ी खुशी मना रहे थे कि सिंध हाई कोर्ट का फैसला आ गया, जीत हो गई ज़हीर की, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी केस को उड़ा कर रख दिया, क्या क्या बातें हुई। ये जज साहब जुडिशल मजिस्ट्रेट जिनके पास केस है उन्होंने कहा कि मैं सुबह जब केस पढ़ रहा था तो मुझे जो चीज समझ आई उससे ये लग रहा है, ये तासुर। मैंने जिब्रान नासिर से सवाल भी किया, जाहिर है हमारा अदालतों से वास्ता रहता है इसलिए चाहे वो कोई भी अदालत हो तो उससे हमें उनके तकद्दुस का ख्याल रखना पड़ता है। तो बहरहाल जिब्रान नासिर ने फिर अदालत को बताया कि बल्कि सरकारी वकील ने अदालत को बताया कि हम तो मेरिट पर केस को देखना चाहते हैं। अदालत ने उनसे बार बार पूछा कि क्या चाहते हैं जिब्रान नासिर, इतनी देर से दलाइल दे रहे हैं तो आप लोग क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा हमें कोई एतराज नहीं और चाहे उम्र का तयन करवाना है या फिर आपने जो है वो तफ्तीश करवानी है आप करवा दें। तो उस पर सरकारी वकील ने कहा कि असर नो तफ्तीश का अदालत हुक्म देगी तो और मेडिकल बोर्ड का कह देगी तो हमें कोई एतराज नहीं है। उस पर अदालत ने फिर दीगर जो दलाइल थे वो भी सुने और अदालत ने खुद अपने रिमार्क्स में भी कहा कि लड़के ज़हीर ने अपने पूरे बयान में जो है कहा गया कि लड़की मेरे पास आई
اور اس کے بعد پھر جبران ناصر نے بتایا کہ ملزم نے اپنے بیان میں کہا کہ 3 سال سے جو وہ رابطے میں تھی، کیس کی مزید تحقیقات اور میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا جو وہ عدالت نے کہا کہ ہم حکم دے دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر عدالت نے اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہا جیسا آپ نے کہ عمر کے تعین کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کے لیے سیکرٹری صحت کو لکھیں گے اور سیکرٹری صحت میڈیکل بورڈ سے متعلق عدالت کو آگاہ کریں گے اور بچی کو یہاں لے کر آئیں یا وہاں میڈیکل بورڈ کرائیں گے۔ عدالت نے یہ کہا کہ یہ پراسیکیوشن کا مسئلہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، بنیادی طور پر جو ہے وہ عمر کا تعین جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور تفتیشی افسر نے کہا کہ ہم قانون کے مطابق جو ہم نے کام کیا ہے اور اس کے بعد ہم نے جو بھی معاملہ بنتا تھا وہ ہم نے کیا، اور اس کے بعد پھر ہم سی کلاس کی بات کر رہے ہیں۔ عدالت نے کہا اور صرف عمر کے تعین کے میڈیکل بورڈ کے بارے میں جو ہے وہ یہ بتا رہے ہیں اور یہ بنتا بھی ہے۔ اچھا، اس میں 2-3 چیزیں اب یہ جو ہم نے پوائنٹس یا نکات نوٹ کرنے والے تھے، 1.5 گھنٹہ دلائل ہوئے، اس میں سے جو ہم نکات تھے وہ نوٹ کیے، اور بھی بہت ساری چیزیں یقیناً مس بھی ہو گئی ہوں گی کیونکہ اب جس طرح میں بات کر رہا ہوں اس طرح اگر کوئی نوٹ کرنا بیٹھے تو وہ نوٹ نہیں کر پائے گا ورڈ ٹو ورڈ، بہت ساری باتیں مس ہو گئی ہیں، لیکن جو کام کی چیزیں تھیں وہ ہم نے نوٹ کی۔ عدالت نے اپنے حکم نامے میں کہا کہ کیس میں مزید تفتیش بنتی ہے اور تفتیش ہونی بھی چاہیے، اور میڈیکل بورڈ کے لیے انہوں نے عمر کے تعین کے لیے آگے لکھ بھی دیا ہے، اور تحریری حکم نامہ آئے گا تو مزید جو اس سلسلے میں آپ کو آگاہ بھی کریں گے۔ اچھا، اب جو میں نے آبزرو کیا وہاں پر وہ ساری تفصیلات رکھتا ہوں آپ کے سامنے۔ ایک تو یہ ہے کہ جو 2 ملزمان جیل میں ہیں، جو گواہ اور نکاح خوان، ان کی طرف سے ایک خاتون وکیل صاحبہ پیش ہوئی اور انہوں نے کہا کہ چونکہ پولیس نے سی کلاس کی رپورٹ پیش کر دی ہے اور اس کے علاوہ کیس بنتا نہیں، لہٰذا ان کو تو کیس سے ڈسچارج کیا جائے۔ عدالت نے کہا کہ ہم نے تو نہ سی کلاس کی جو رپورٹ ہے وہ منظور کر رہے ہیں، نہ کوئی مزید کاگنیزنس یا کوئی ایسی چیز لے رہے، تو ملزمان کو کیسے ہم رہا کر سکتے ہیں؟ جبران ناصر صاحب نے بیچ میں کہا کہ دیکھیں ملزمان کے اوپر کیس ہے اور ملزمان جیل میں ہیں، ہاں اگر ان کو کوئی اعتراض بھی ہے، کوئی مسئلہ بھی ہے تو پھر وہ ایک پراپر ایک درخواست ضمانت دائر کریں اور اس کے بعد ہم اس پہ دلائل دیں گے، یعنی کہ عدالت کو مطمئن کریں گے، ظاہر اس کی مخالفت کریں گے کہ ملزمان کو ضمانت پر رہا نہ کیا جائے۔ اچھا، پھر انہوں نے جو وکیل صاحبہ تھی خاتون، انہوں نے پھر مزید کہنا شروع کر دیا، دیکھیں سر یہ پولیس نے یہ کر دیا وہ کر دیا، تو لہٰذا جو ہے وہ کیس بنتا نہیں ہے، ان کو تو چھوڑا جائے۔ 10 ملزمان کو پہلے بھی اسی طرح جو ہے کیس سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ اس کے بعد جبران ناصر نے مزید کہا اور میری بھی خود حیران ہو، اور جبران ناصر صاحب نے بھی وہاں حیرانگی کا اظہار کیا، جو خاتون وکیل صاحبہ تھیں وہ تھی شیلٹر ہوم کی، یعنی کہ جو سرکاری شیلٹر ہوم ہے اس کی ان کے کیسز کی پیروی کرتی ہیں، وہ کیسز لڑتی ہیں، اور آج ان ملزمان جن کے اوپر اس طرح کا سنگین نوعیت کے الزامات ہیں، یعنی کہ ایک کم عمر بچی کے نکاح کروایا اور اس کے بعد پھر نکاح کروانے کے ساتھ ساتھ ان کو تحفظ بھی فراہم کیا، اور ان کی دستخط ہیں، ان کا پورا نام ہے، یعنی کہ مصطفیٰ اور دیگر جو ایک جو اور ملزم ہیں، اور ان کی جو پیروی کرنے کے لیے آئی ہیں، ان کو ضمانت کے لیے کیس سے ڈسچارج کروانے کے لیے آئی ہیں، وہ وکیل صاحبہ جو شیلٹر ہوں جہاں پہ جو اس طرح کے تنازعات کی لڑکیوں کو جہاں رکھا جاتا ہے، وہاں کی وکیل وہ آ کے ملزمان کی کیس کی پیروی کرنے کے لیے پہنچی۔ اب خود اندازہ لگائیں کہ کس طرح جو ہے وہ یہ حیران کن صورتحال ہوئی۔ دوسرا، جب دلائل دیے جا رہے تھے جبران ناصر صاحب، سٹی کورٹ میں چونکہ وکلا کا ایٹیٹیوڈ کچھ مختلف ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کو لگے گا کہ بالکل رف اینڈ ٹف۔ آج جبران صاحب جب دلائل دے رہے تھے، پچھلی دفعہ بھی ان کی جو سرکاری وکیل تھے، ڈسٹرکٹ جو پراسیکیوٹر تھے، وہ بالکل اسی طرح یوں کر کے ایک دم دیکھتے رہے اور آج بھی اسی طرح کرتے رہے، تو بہرحال ان کو سمجھ آ گیا کہ اب کیس کی تیاری جبران ناصر کر کے اس طرح کے آئے تھے کہ آپ یقین بھی نہیں کر سکتے کہ ان کے پاس الفاظ ہی نہیں تھے کہ میں بھاگوں کیسے، یعنی کہ ان کو بھاگنے کا راستہ نہیں ملا، کہ کوئی ایک نقطہ جبران ناصر نے نہیں چھوڑا جس میں ان کو یہ لگے کہ نہیں سر اب تو تفتیش بھی نہیں ہو سکتی اور عمر کے تعین کے لیے بھی کچھ نہیں ہو سکتا، سب کچھ تو طے شدہ ہے اس لیے کچھ ہو نہیں سکتا۔ لیکن سپریم کورٹ کا حکم نامہ ریکارڈ پر موجود تھا، اس کے علاوہ اور بھی کئی سائٹیشنز اور جو نظیریں جبران ناصر کی طرف سے پیش کی گئیں، اس کے بعد پھر ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، اس لیے انہوں نے ان تمام دلائل کا، ہم ان کی ریسپیکٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے جو پبلک دیکھنا چاہتی ہے ہم کوشش کریں کہ وہ چیزیں تو آپ کے سامنے رکھیں، لیکن جبران ناصر کے ساتھ انہوں نے اتفاق کیا۔ اب عدالت کا حکم نامہ تحریری طور پر سامنے آئے گا، اور خاص طور پر جو درخواست دی جا چکی ہے جبران ناصر کی طرف سے اور مہدی علی کاظمی صاحب کی طرف سے کہ عمر کے تعین کے لیے جو ایک پراپر ایک میڈیکل بورڈ بنایا جائے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ دیکھا جائے کہ عمر لڑکی کی کیا ہے۔ اب 2 چیزیں ہیں اس میں، جو پولیس ہے اثر نو تحقیقات کے لیے ان کو سمن جاری کرے گی ظہیر اور دعا کو،
اور اس کے بعد پھر جو خاص طور پر جو سیکٹری صحت ہے وہ 5 رکنی میڈیکل بورڈ جس میں ڈینٹسٹ سے لے کے سرجن تک اور تقریباً ہر جو مختلف شعبوں کے ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ شامل ہوں گے اور پراپر طریقے سے میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے گا. اس کے بعد پھر ان سے عدالت نے رپورٹ بھی باقاعدہ طور پر کال کی ہے کہ رپورٹ پیش کرے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ خط جبران ناصر کا یا مہدی علی کاظمی صاحب کا گیا ہے تو سیکٹری صحت ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں گے. عدالت ان سے رپورٹ مانگے گی کہ آپ نے کیا کیا, آپ کو جو حکم دیا گیا تھا میڈیکل بورڈ بنانے کا اس میں کیا کیا. عدالت خود ان سے تفصیلات پیش اپ رپورٹ خود کال کرے گی. دوسرا یہ کہ اگر وہ سمن جاری کرنے کے باوجود بھی ملزمان پیش نہیں ہوتے, یعنی کہ دعا زہرا اور ظہیر یا دیگر ان سے کنیکٹڈ جو ملزمان ہیں جو ریکوائرڈ ہیں عدالت کو یا پولیس کو اس عدالت کے حکم کے بعد, تو اس کے عدالت ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرے گی. یعنی کہ اب ہر صورت ان کو وہ نہ تفتیش سے بھاگ سکتے ہیں, نہ ہی کہیں ملک سے باہر بھاگ سکتے ہیں, نہ ہی کہیں ان کے پاس کوئی اور جانے کا کوئی چارہ ہے. اور بنیادی طور پر مہدی علی کاظمی صاحب کی جو کہتے ہیں کہ ایک کنٹینشن کہہ لیں یا ان کے جو اعتراضات تھے یا ان کی جو خواہش تھی وہ یہی تھی کہ جو کچھ بھی ہو قانون کے مطابق ہو, ان کے پاس دستاویزات موجود ہے, ان کے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے, تو لہٰذا کوئی بھی مرضی سے کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. یعنی کہ بچی بیان دے اور کم عمری کا. اور خاص طور پر جبران ناصر نے پاکستان سے پہلے یعنی کہ جو یہاں پہ انگریز کا قانون تھا کہ اگر کوئی بہلا پسلا کر ورگلا کر یا کبھی بھی کوئی اٹھا کے اگر کسی کو لے جائے تو اس میں کون سا قانون لاگو ہوگا, وہ ساری تفصیلات رکھی ہیں کہ بچہ ٹھیک ہے اس کے اپنے رائٹس ہوتے ہیں لیکن ماں باپ کی رائٹس, یا اس کے بعد پھر اگر کوئی اپنی کوئی زیادتی کرتا ہے اس کے ساتھ یا اس کو اغوا کر کے اپنی مرضی سے, یعنی کہ جبران ناصر نے مثالیں بھی دی وہاں پر کہ بلی کی دکھا کے یا کوئی کھلونا دکھا کے یا کوئی کسی طرح کا لالچ دے کے بچے کو اگر بلا لیا جاتا ہے اور بچے کی اس میں مرضی شامل ہوتی ہے تب بھی اس میں اغوا کا کیس درج ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ وہ بچہ اپنی مرضی سے آیا اور اس کے بعد پھر اس میں اغوا کا کیس نہیں بنتا, تو تب بھی اغوا کی دفعات ہی لگتی ہیں. یعنی کہ پراپر کیس اغوا کا بھی ہے اور ساتھ میں جس طرح 2 نمبری سے بیان دلوا کے اس سے لڑکی سے شادی بھی کی گئی وہ سارا مضبوط ترین کیس ہے. جو ویڈیو چونکہ لمبی ہو جاتی ہے, بہت ساری اور چیزیں ہیں جو آپ کو بتانے والی ہیں, ہم اگلی ویڈیوز میں آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. اور اب ان لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ پتہ نہیں کہاں منہ چھپائیں گے یا کہاں جو ہے وہ کس کو منہ دکھانے کے قابل ہوں گے کہ جو کہہ رہے تھے کہ مہدی علی کاظمی صاحب جو وہ جھوٹے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں, یا دیگر جو لوگ ہیں ظہیر یا اس کا پورا خاندان جو ہے وہ سچ بول رہا ہے اور ان کا دفاع میں لگے ہوئے تھے. اب یہ ہے حق اور سچ اور جو آپ کے سامنے آ چکا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایک بار پھر کہ ہمیں صحافت کرنی چاہیے, ہمیں غلاظت نہیں پھیلانی چاہیے. ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں, ہمیں اپنی صحافت کے ساتھ یا اپنے جو ذاتی ہمارے نظریات یا تاثرات ہوں اس سے ہم معاشرے کو یا ہم اپنے پاکستان یا ریاست کے خلاف اس طرح لوگوں کو بدظن نہیں کرنا چاہیے کہ لوگ جو ہے وہ ریاست سے الگ ہوں یا اپنے جو ہے وہ ریاست کے خلاف ہوں یا اس کے بعد پھر لوگوں کے خلاف چلے جائیں یا ان کے دل میں کوئی اس طرح کی نفرت اداروں کے خلاف پیدا ہو جائے کہ ان کو تو کہیں کوئی انصاف دینے والا ہی نہیں ہے. بہرحال یہ جدوجہد ہے اور ہم سب کو جاری رکھنی چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مہدی علی کاظمی صاحب مظلوم ہیں اور ہم اسی طرح تمام مظلوموں کا ساتھ دیتے جب ان کو کسی بھی فورم پر اگر انصاف نہیں مل رہا ہوتا. تو اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.